साथ मदीने पाक और मक्के मुकर्रमा की बाद अब हाजिरियां अता फरमाए। बहुत मरहबा, माशाअल्लाह। अभी चलते हैं, अभी मुकाबला है। 1-3 इस तरफ हैं, अदनान भाई, हसनैन भाई और अब्दुल हबीब भाई। मैं भी इनके साथ हूँ। और यहाँ पर हाजी अशफाक, महमूद भाई और आसिफ भाई। उधर तगड़ी टीम हो गई है सर जी, उधर मजबूत टीम हो गई है। आप गुंजाइश बना लो। हाँ गुंजाइश बना लेते। अब जगह तो अब इंशाल्लाह मैं आपसे सवालात करूंगा। सैयद साहब, आपने देखना है कि ज्यादा जवाबात कहां से आ रहे हैं, यानी जो जवाब दे दे ठा कर माइक उठा लें। माइक दे, फिर इधर माइक दे। ये माइक लें। मेरा ख्याल है पहले मदीना बोल दें या दे दें जवाब। लब्बैक कहें या जवाब दे दें? अब जवाब देते जाएं बस। दीवान सालिक किसका नातिया दीवान मजमू है? हमारी आवाज आई नहीं माइक पे, हम क्या करें? हमने भी साथ बोला था। दीवान सालिक का तारीखी नाम क्या है? मुहम्मद पैगंबरी 1357 1357। दुरुस्त। बारी बारी वरना आप निकल जाओगे आगे। ये खुशफहमी भी हो गई है। ये सही है। ये क्या बात हुई? क्या आप आगे निकल जाएंगे? अच्छा, ये आपके भाई हैं, ठीक है। चलो, आज नहीं, ब्रेकिंग न्यूज। चले अब्दुल हबीब भाई की टीम की तरफ चलते हैं। हकीम उल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह तआला अलैह की किसी 3 किताबों के नाम बताएं। अच्छा, ये नातिया अशार नहीं है, सवाल जवाब है बाकायदा। ये सवाल जवाब है, लेकिन ये अशार और हमारे जो अकाबरीन थे जिनके हम कलाम पढ़ते हैं उनके गिर्द सवालात हैं। दीवान सालिक। जी, 3 किताबों के नाम। दीवान सालिक। अच्छा, वो सिर्फ नातिया अशार की किताब ना हो, कोई भी किताब हो, कोई भी नाम। दीवान सालिक, मिरातुल मनाजी। मिरातुल मनाजी, खजानुल उर्फान, तफसीर नईमी। तफसीर नईमी। माशाल्लाह, जवाब दुरुस्त है। मैं और भी नामों के इनकी और ताकि हमें पता चल जाए। तफसीर नईमी, तफसीर नूरुल इरफान, नूरुल इरफान, इल्मुल कुरान, मिरातुल मनाजी, नईमुल बारी, जाल हक, इस्लामी जिंदगी, शान हबीबुर रहमान, फतावा नईमिया, सल्तनत मुस्तफ़ा और असरारुल अहकाम। क्या बात। ये भी किताबें मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह तआला अलैह की हैं। माशाअल्लाह। और इन सब में इंशाअल्लाह इश्क़ रसूल की जो जाम भर भर के मिलते हैं। सुभान अल्लाह। अशफाक भाई, आपकी तरफ आ रहा हूं, आपकी टीम की तरफ। हकीम उल उम्मत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद यार खान नईमी रहमतुल्लाह तआला अलैह की तारीख़ विसाल क्या है? तीन रमजान मुबारक। जी, 3 रमजान 3 रमजान मुबारक। जवाब दुरुस्त है। आप ऐसा करें, इन्हीं 1391। से पूछ लें सारे सवाल। हमारे भाई हैं ये, इन्होंने कहा था ना, हमको क्या पता क्या पूछना है, हमको बिठा दिया है। तो तैयारी करके आए हैं। नहीं, ये वो नहीं, ये वो वाला नहीं है आप वाला। हाँ। क्या आप पहले किताब दे दो, तैयारी करके रहा है। ये डायरेक्ट हजरत ये सिलसिला करते हैं, इसलिए सबकी तैयारियां ये इनके मतलब ये आप तो करवाते हो ना। नहीं, माशाल्लाह ये वाला अदा है कि एक बख्शिश कौन सा ज़ौक़ नात करते हैं ना। अशार का मुकाबला करें ऐसा। चलें, आप खुश हो जाए। निसार तेरी चहल पहल पर हजार ईद रबीउल अव्वल। तर्ज में पढ़े, तर्ज में। निसार तेरी सवाल नहीं पूरा, सॉरी, सवाल भी पूरा नहीं हुआ। अच्छा, अभी शेर नहीं सुनाना है? नहीं, सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। ये शेर किसका है? ये उसका ही है ना, मुफ्ती अहमद यार खान नईमी। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी का है। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह तआला अलैह का ये शेर है। रसूलुल्लाह ने फारूक को अल्लाह से मांगा, अताए रब्बे सुबहा हजरत फारूक आजम है। ये शेर किसका है? मुफ्ती अहमद यार खान नईमी। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह तआला अलैह का ये शेर है। सुभान अल्लाह, क्या बात है मदीनी। मुफ्ती साहब की भी क्या बात है। ऐसे 3 शेर सुनाए जिसमें लफ्ज मौला है। मौला तेरे अफ़्व करम हो। हाँ? आप सुना दे।
میرے گواہ سرور صفائی کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ आवाज مالک و مولا کہوں تجھے، مولا کہوں تجھے. باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے. مولا ایک بار آیا. شعر اور ایسے 3 شعر سنائے شعر. جس میں لفظ مولا ہے. تو ایک ہو گیا نا. ایک ہو گیا. مولا دل کا زنگ چھڑا، قلب نوری پائے جلا، دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ. 2. جی جی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. عبدالحبیب آپ کی طرف آ رہا ہوں، آپ کی ٹیم کی طرف آ رہا ہوں. ایسے 3 شعر سنائے جس میں لفظ جہنم آئے. مائک لے. جذباتی ہو گیا. سوری. اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے. آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے، وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو. 2 جہنم. یا الہی. وقت ختم ہو رہا ہے. مجھے دیکھ کر میں غلام مصطفیٰ ہوں، میری گناہگار ہوں میں لائق جہنم ہوں. میں غلام مصطفیٰ ہوں، میری عظمتیں نہ پوچھو. مجھے دیکھ کر جہنم، مجھے دیکھ کر جہنم کو بھی آ گیا پسینہ. آپ کی ٹیم کی طرف لفظ فریاد 3 بار آئے. شعر سنائے. فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو. 1. پیڑھیوں کی ہے فریاد، یہاں سحر نہیں پاتا. اللہ اللہ کے نبی سے فریاد فریاد ہے نفس کی بدی سے. تیسرا فریاد. اے ابر کرم فریاد، فریاد جلا ڈالا، اس سوزش غم کو ہے ضد میرے ہرے دل سے. واہ. چلیں عبدالحبیبہ ان کمپنی. سبحان اللہ. ایسے 3 شعر سنائے جس میں لفظ جنت آئے. جنت میں نہ کھینچو نہیں جاتا نہیں جاتا، میں چھوڑ کے آقا کا مدینہ نہیں جاتا. اور پڑھیں جنت کے تو بہت کیوں سارے. کر نہ میرے دل میں ہو الفت رسول کی، جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی. 2 جی. تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب اے منکر دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی. ایک شعر میں 2 بار جنت آ گیا حضرت. سبحان اللہ. نہ ہاں یہ 2 فریاد بھی 2 بار آیا تھا. ہاں چلو برابر ہو گیا. سبحان. 2 جنت سے یاد آیا اللہ کا فرمان، ولیمن خاف مقام ہی جنتان. مقام رب ہی. اللہ ولیمن خاف مقام رب ہی جنتان. اور جو اللہ کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا اس کے لیے 2 جنتیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. دونوں ٹیم کے 6 نمبر ہیں. اچھا شعر مکمل کریں. کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر، کون کی خاطر تمہیں سرکار بنایا. گدا صدیق کے اکبر کا خدا کے فضل سے پاتا ہے. خدا گدا صدیق اکبر کا خدا سے فضل پاتا ہے. خدا کے فضل سے میں ہوں گدا صدیق اکبر کا. سبحان اللہ. آپ کی طرف گھر لوٹانا جان دینا کوئی تجھ سے سیکھ جائے. صحیح ہے صحیح ہے. جان عالم ہو فدا اے خاندان اہل بیت. روح نہ کیوں ہو مضطرب موت کے انتظار میں. سنتا ہوں مجھ کو دیکھنے آئیں گے وہ مزار میں. سنتا ہوں مجھ کو دیکھنے آئیں گے وہ مزار میں. واہ. زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے جس کا کھانا اس کا گانا. تو نعمتیں جن کی کھا رہے ہیں انہی کے ہم گیت گا رہے ہیں. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. نعت خوان اسلامی بھائیوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ مقابلے کا سلسلہ ہوا. اب میں چاہوں گا کہ ہمارے نعت خوان اسلامی بھائی مل کر ایک خوبصورت سا مشترکہ ہمیں کلام سنائیں.